अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम आपको इब्राहिम लिंकन की ज़िंदगी का एक ऐसा सनसनीखेज़ वाक़या बताएंगे जिसमें वो कत्ल होने से बाल बाल बच गए। ये उस दौर की बात है जब इब्राहिम लिंकन अमरीकी सियासत में अपनी जगह बनाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन ये एक ऐसा वाक़या है जिसका ज़िक्र सुनना इब्राहिम लिंकन पसंद नहीं करते थे। जब वो अमरीकी सदर बन गए तो उनके एक दोस्त ने उनसे पूछा कि ये क्या वाक़या हुआ था, तो इब्राहिम लिंकन ने फ़ौरन सख्त लहजे में उसे कहा कि अगर तुम मेरे दोस्त रहना चाहते हो तो आइंदा इस वाक़े के बारे में कोई ज़िक्र नहीं करना। तो आइए इस वाक़े की तफसील आपको बताते हैं। आपने हॉलीवुड की फ़िल्मों में देखा होगा कि किस तरह काउबॉयज़ मैदान में खड़े पिस्टल निकालते हैं और एक दूसरे पर फायर कर देते हैं। इस किस्म के ड्यूल मगरबी तहज़ीब में कई हज़ार साल से चले आ रहे हैं। अमेरिका में भी कई सदियों तक ड्यूल्स लड़ना कानूनी तौर पर जायज़ समझा जाता था। कांग्रेस के अरकान, सहाफ़ी, हत्ता के अदलिया के जजेस और अमरीकी सियासतदान भी ड्यूल लड़ा करते थे। जब किसी शख्स को महसूस होता कि दूसरे इंसान ने उसकी इज़्ज़त नफ्स को ठेस पहुंचाई है या उसकी शोहरत को नुकसान पहुंचाया है तो ड्यूल का चैलेंज कर देता था। दूसरे फरीक के लिए लाजिम था कि या तो वो माफ़ी मांगे या फिर ड्यूल से भाग जाए या फिर मुकाबला करे। पहली दोनों सूरतों में वो अपनी बुज़दिली की वजह से मुआशरे को मुंह दिखाने लायक नहीं रहता था, इसलिए हर चैलेंज का नतीजा अमूमन ज़िंदगी और मौत के मुकाबले की शक्ल में निकलता था। अगरचे अमेरिका में ड्यूल अक्सर पिस्टल के साथ लड़ा जाता था, लेकिन फरीकैन अपनी मर्ज़ी का कोई दूसरा हथियार भी मुंतखब कर सकते थे। तो हम शुरू करते हैं इब्राहिम लिंकन के ड्यूल लड़ने की दास्तान। अगस्त 1842 में अमरीकी रियासत इलिनॉय के स्टेट बैंक ने ऐलान किया कि वो शहरियों से आइंदा करेंसी नहीं लेगा बल्कि सिर्फ सोना और चांदी लिया करेगा। जेम्स शील्ड नाम का एक बंदा स्टेट ऑडिटर था। उसका ताल्लुक डेमोक्रेटिक पार्टी से था। उसने बैंक के इस फैसले की हिमायत की। इब्राहिम लिंकन ने सितंबर में एक अखबार में एडिटोरियल लिखा जिसमें उसने जेम्स शील्ड्स का बहुत मजाक उड़ाया और बिलो द बेल्ट हमले किए। कुछ रोज़ बाद लिंकन की होने वाली बीवी मैरी टोड ने भी कुछ नज़में अखबार में शाये की जिसमें जेम्स शील्ड का मजाक उड़ाया गया था। इब्राहिम लिंकन ने आंट रेबिका के कलमी नाम से दिल खोलकर जेम्स शील्ड्स का मजाक उड़ाया था। इन आर्टिकल्स की वजह से जेम्स शील्ड मुआशरे में तज़हीक का निशाना बन गया। वो ज़्यादा दिन बर्दाश्त नहीं कर सका और तैश के आलम में अखबार के एडिटर के पास पहुंचा और उससे मुतालबा किया कि ये नज़्म और ये आर्टिकल लिखने वालों के असल नाम उसे बताए जाएं। उसका गुस्सा देखकर अखबार का एडिटर घबरा गया और भागा भागा लिंकन के पास पहुंचा और उसे पूरी सूरत हाल से आगाह कर दिया। लिंकन ने उसे अपना नाम बताने की इजाज़त तो दे दी, लेकिन अपनी होने वाली बीवी का नाम छुपाने की दरख्वास्त की। इब्राहिम लिंकन का नाम मालूम करने के बाद जेम्स शील्ड ने उसे ख़त लिखा कि वो अपने अल्फाज वापस ले, क्योंकि उनकी वजह से मेरा बहुत मजाक उड़ाया जा रहा है। इब्राहिम लिंकन ने अपने अल्फाज वापस लेने से साफ इनकार कर दिया। इस पर जेम्स शील्ड ने अमरीकी रिवायत के तहत लिंकन को ड्यूल लड़ने का चैलेंज दे दिया। एक सियासतदान के तौर पर इब्राहिम लिंकन के पास अपनी साख बचाने के लिए ड्यूल लड़ने के सिवा कोई चारा नहीं था, लेकिन उस वक्त तक रियासत इलिनॉय और मिज़ोरी में ड्यूल लड़ना गैर कानूनी था। इसलिए इब्राहिम लिंकन और जेम्स शील्ड ने मुकाबले के लिए मिज़ोरी के करीब एक जजीरे का सफ़र किया जहां इन दिनों रियासत के कवानीन नाफिज नहीं थे। ये एक तरह का नो मैन्स लैंड समझा जाता था। इब्राहिम लिंकन को चूँकि चैलेंज किया गया था, इसलिए ड्यूल के कवायद के मुताबिक उसे अपनी मर्ज़ी का हथियार मुंतखब करने की इजाज़त थी। इन्हीं कवायद के मुताबिक जेम्स शील्ड के लिए भी लाजिम था कि वो वही हथियार इस्तेमाल करे जो इब्राहिम लिंकन ने मुंतखब किया था। इब्राहिम लिंकन ने मुकाबले के लिए पिस्टल के बजाय एक लंबी तलवार मुंतखब की। इब्राहिम लिंकन का कद 6 फुट 4 इंच था और वो अपने कद की तवालत का फ़ायदा उठाना चाहता था। ये फ़ायदा उसे पिस्टल के मुकाबले में नहीं मिल सकता था। उसके मुकाबले में जेम्स शील्ड का कद 5 फुट 9 इंच था। इब्राहिम लिंकन ने बाद में बताया कि उसने तलवार इसलिए भी मुंतखब की कि वो जेम्स शील्ड को कत्ल नहीं करना चाहता था, बल्कि वो सिर्फ उसके हाथ से तलवार गिराना चाहता था। लेकिन हकीकत यह है कि इब्राहिम लिंकन का पिस्टल चलाने का तजुर्बा नहीं था, जबकि जेम्स शील्ड ब्लैक हॉक वार में हिस्सा ले चुका था, इसलिए वो हथियारों का इस्तेमाल खूब जानता था।
البتہ جب لنکن کو علم ہوا کہ اس کا حریف 1 ماہ سے تلوار بازی کی پریکٹس کر رہا ہے تو وہ گھبرا گیا۔ اس کی ہونے والی بیوی میری ٹوڈ کو بھی اس گھبراہٹ کا اندازہ ہو گیا، لیکن ابراہیم لنکن نے اسے کہا کہ وہ کبھی بھی اس گھبراہٹ کا ذکر نہیں کرے گی۔ البتہ یہ بات چھپی نہ رہ سکی اور سرکاری دستاویزات اور اخبارات میں بھی اس کا خوب چرچا ہوا۔ 22 ستمبر 1842 کا دن ڈیول کے لیے منتخب کیا گیا۔ اس دن صبح کے وقت دونوں نے الگ الگ ناشتہ کیا اور جزیرے کی طرف روانہ ہو گئے۔ دونوں کے ساتھ اپنے اپنے دوست بھی موجود تھے۔ مقابلے کی جگہ کی صفائی کی گئی۔ جیمز شیلڈ ایک ٹوٹے ہوئے شہتیر پر بیٹھ گیا، جبکہ ابراہیم لنکن اس کے سامنے میدان کے دوسری طرف کھڑا ہو گیا۔ لکڑی کے 2 پول میدان کے وسط میں نصب کر دیے گئے۔ ابراہیم لنکن اور جیمز شیلڈ نے ان پولز کے دونوں طرف کھڑے ہو کر تلوار بازی کرنی تھی۔ پولز کے 3 فٹ پیچھے دونوں طرف ایک لکیر کھینچ دی گئی۔ جو شخص بھی پیچھے ہٹتے ہوئے یہ لکیر عبور کر لیتا وہ ڈیول ہار جاتا۔ ابراہیم لنکن ایک درخت کے نیچے کھڑا تھا۔ اس نے اپنے ساتھی سے تلوار لی، اس کے بلیڈ پر ہاتھ پھیرا اور درخت کی ایک شاخ کو بھرپور وار کر کے کاٹ دیا۔ پھر اس نے یہ تلوار اپنے ساتھی کے حوالے کر دی اور سکون سے بیٹھ گیا۔ اس کی آنکھوں میں عجیب سی چمک تھی۔ یہ چمک کس لیے تھی، یہ ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ ابراہیم لنکن کا مقصد جیمز شیلڈ کو اپنے طویل قد اور لمبے بازوں کی طاقت دکھا کر مرعوب کرنا تھا، جس میں وہ کامیاب ہو گیا۔ یہ منظر دیکھ کر جیمز شیلڈ حواس باختہ ہو گیا۔ اس کی شکل دیکھ کر دونوں کا ایک مشترکہ دوست ڈاکٹر ہوپ اٹھا اور اس نے جذباتی انداز میں جیمز شیلڈ سے کہا، بہت ہو گیا، اگر تم نے اس معاملے کو ابھی ختم نہ کیا تو میں تمہیں گھٹنوں پر بٹھا کر تھپڑ ماروں گا۔ جیمز شیلڈ پہلے ہی خوفزدہ ہو چکا تھا، اسے مقابلے سے جان چھڑانے کا بہانہ مل گیا۔ چنانچہ اس نے ڈاکٹر ہوپ کی بات مان لی اور مقابلے سے دستبردار ہو گیا۔ ابراہیم لنکن کا نفسیاتی داؤ کامیاب ہو گیا تھا۔ جیمز نے ایک نوٹ لکھ کر لنکن کی طرف بھیجا۔ اس پر سوال لکھا تھا کہ کیا اخبار میں چھپنے والی نظمیں بھی اسی نے لکھی تھیں؟ ابراہیم لنکن نے نفی میں جواب دیا۔ پھر دونوں نے ایک دوسرے سے معافی مانگی اور یوں ابراہیم لنکن کی جان بچ گئی۔ لیکن اس دوران ایک اور دلچسپ واقعہ پیش آیا۔ ابراہیم لنکن کے ایک دوست نے کشتی کے سرے پر ایک لکڑی رکھی اور اسے سرخ شرٹ سے ڈھانپ دیا۔ دور سے یوں محسوس ہوتا تھا جیسے کسی کی لاش اس شرٹ کے نیچے رکھی ہو۔ جب وہ جزیرے سے واپس ایلٹن کے قصبے میں اترے تو وہاں ایک ہجوم جمع تھا جو ڈیول کے نتیجے کا منتظر تھا۔ جب انہوں نے سرخ شرٹ کو دیکھا تو کئی لوگ اتنے بے چین ہو گئے کہ وہ پانی میں اتر گئے تاکہ دیکھ سکیں کہ شرٹ کے نیچے کس کی لاش پڑی ہے، اور پھر انہیں معلوم ہو گیا یہ کسی کی شرارت تھی۔ ایلٹن ٹیلی گراف اس شہر کا ایک مشہور اخبار تھا۔ اس کا ایڈیٹر جیمز شیلڈ اور ابراہیم لنکن کا دوست تھا۔ وہ ڈیول کے وقت شہر سے باہر گیا ہوا تھا۔ جب وہ واپس لوٹا اور اسے ساری کہانی کا علم ہوا تو اسے ان دونوں کی بے وقوفی پر بہت غصہ آیا۔ اس نے ایک مضمون لکھ کر دونوں کو خوب برا بھلا کہا۔ پھر اس نے اٹارنی جنرل کو خط لکھا اور کہا کہ ان دونوں کو سخت سزا ملنی چاہیے اور انہیں جیل میں ڈال دینا چاہیے۔ اپنی باقی زندگی جیمز شیلڈ اور ابراہیم لنکن نے اس واقعے پر زبان بند رکھی۔ ابراہیم لنکن سے اگر کسی نے اس واقعے کی بات بھی کی تو اس نے بات کا رخ موڑ دیا۔ تو دوستو، یہ تھا ابراہیم لنکن کی زندگی کا ایک دلچسپ واقعہ۔ آپ کو اس چینل پر تاریخ کے چھپے ہوئے دلچسپ گوشے معلوم ہوں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ بہت شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔